बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज से हम एक नई लेक्चर सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं, डॉट नेट एप्लीकेशन डेवलपमेंट। हम देखेंगे कि डॉट नेट जो फ्रेमवर्क माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से प्रोवाइड किया गया है उसमें एप्लीकेशन डेवलपमेंट कैसे करते हैं। इसमें हम ना सिर्फ डेस्कटॉप एप्लीकेशन डेवलपमेंट देखेंगे बल्कि हम वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट भी उसके ऊपर भी थोड़ा सा ओवरव्यू देखेंगे। तो इस कोर्स के जो मेजर पार्ट्स हैं उसमें सबसे पहले हम सी शार्प का ओवरव्यू देंगे, सी प्लस प्लस प्रोग्रामर के लिए। इसमें हम इसकी सी शार्प की जो एज ए एडवांस लैंग्वेज न्यू फीचर्स हैं उनको एक्सप्लोर करेंगे, और इसके बाद कुछ सैम्पल कंसोल बेस एप्लीकेशन हम बनाएंगे ताकि हमारा जो सी शार्प के कंसेप्ट हैं वो क्लियर हो जाएं। ठीक है, तो उसके बाद हम रेडी हो जाएंगे ताकि हम अगले जो टास्क है हमारा डेस्कटॉप एप्लीकेशन डेवलपमेंट यूजिंग फॉर्म्स, उसमें हमें कोई मसला ना पेश आए। ठीक है, तो इसमें सी शार्प के तकरीबन एज ए बिगनर जितने भी कंसेप्ट्स हैं वो हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे इन स्टार्ट। नेक्स्ट जो है विंडोज़ फॉर्म्स को यूज़ करते हुए हम जो डेस्कटॉप एप्लीकेशन डेवलपमेंट में मुख्तलिफ कंट्रोल्स यूज़ होते हैं, जैसे बटन्स हैं वो कैसे काम करते हैं, माउस के क्लिक या की प्रेस इवेंट जो कीबोर्ड में है उसको हमने कैसे यूटिलाइज करना है। इसके अलावा ड्रॉप डाउन मेन्यूज़ हैं। ठीक है, और इसके अलावा हम देखेंगे कि डिफरेंट किस्म के कंट्रोल जो कि थोड़े कम्प्लेक्स कंट्रोल्स हैं, लिस्ट है, इसके अलावा ग्रिड है, इस तरह की जो कंट्रोल हैं उनको हम यूज़ करना सीखेंगे। ऑब्वियसली ये सारे कंट्रोल किसी न किसी एक फॉर्म के ऊपर हम डिस्प्ले कर रहे थे, तो इनको भी रिव्यू करेंगे। MDI एप्लीकेशन इनको रिव्यू करें। उसके बाद डॉट नेट डेटाबेसेस की जो फैसिलिटी, डॉट नेट जो डेटाबेसेस को कनेक्टिविटी की जो फैसिलिटी प्रोवाइड करता है उसको हम थोड़ा सा ओवरव्यू देखेंगे। हम एडियो डॉट नेट, ठीक है, एडियो डॉट नेट और इस तरह से जो भी डिफरेंट जैसे एंटिटी फ्रेमवर्क वगैरह है उनको हम यहाँ पे इस सेक्शन में ओवरव्यू करेंगे। लास्टली फिर हम जो है वो MVC फ्रेमवर्क जो है उसको हम मॉडल व्यू कंट्रोलर मॉडल व्यू कंट्रोलर फ्रेमवर्क जो है वो हम ये माइक्रोसॉफ्ट का एक जो विंडोज विन फॉर्म्स, ये विन फॉर्म्स भी कहलाते हैं। विन फॉर्म्स के बाद जो उन्होंने अपना फ्रेमवर्क प्रोवाइड किया था विंडोज डेवलपमेंट के लिए वो है विंडोज प्रेजेंटेशन फाउंडेशन क्लासेस। तो उसको यूज़ करते हैं हम ना डेस्कटॉप एप्लीकेशन बल्कि हम जो है वो वेब एप्लीकेशन भी चेक करेंगे क्योंकि WPF को यूज़ करते हुए यूजिंग दिस फ्रेमवर्क हम किस तरह से बना सकते हैं। तो ये था थोड़ा सा ओवरव्यू के इस कोर्स में क्या क्या चीज़ें हम कवर करने वाले हैं। तो चलें आगे चलते हैं और देखते हैं मज़ीद हम इसमें क्या कर सकते हैं। ये जैसे मैंने आपको कहा एक शॉर्ट सा मैं ओवरव्यू देने लगा हूँ कि हम इस लेक्चर सीरीज़ में सी शार्प चूँकि एज ए लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं तो कितना डिफरेंस है जो कि C++ प्रोग्रामर का फील होगा। तो मैं एक ये कन्वर्जन कर रहा हूँ जस्ट फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि ये अगर C++ का प्रोग्राम है तो उसके बिल्कुल इसी फंक्शनैलिटी वाला C शार्प जो कि जावा से एक्चुअली इंस्पायर्ड लैंग्वेज है, तो उसमें किस तरह का सिंटैक्स होगा। तो ये ज़रा गौर से देखें, ये जो लाइन होती है हमारे पास इंक्लूड आयोस्ट्रीम, ये हम एक फाइल जो है इस अपने प्रोग्राम में इंक्लूड कर रहे होते हैं। इसमें एक्चुअली ये सी आउट जो ऑब्जेक्ट है ओ स्ट्रीम का, इसकी डेफिनेशन इस फाइल में पड़ी है।
تو ہمیں جب ہم اس پروگرام کو وداؤٹ دس لائن اگر ہم اسے کمپائل کریں تو کمپائلر جو ہے اس سے میسج آئے گا کہ واٹ از سی آؤٹ. تو اگر ہم یہ ہیڈر فائل انکلوڈ کریں گے تو یہ جو سی آؤٹ ہے اس وہ سیٹسفائی ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اس کے اوپر کمپائلر کو کوئی اعتراض نہیں کیونکہ اس کی ڈیفینیشن یہاں سے مل جائے گی. تو جیسے یہ ہیڈر فائلز ہیں ہمارے پاس، تو اس طرح سے سی شارپ میں ہم یوز کرتے ہیں یوزنگ کا کی ورڈ یہاں انکلوڈ ہے تو یہاں پہ یوزنگ، تو اس میں ہم سسٹم. تو یہ کیا ہے سسٹم؟ یہ ایک نیم سپیس ہے. یہ کیا ہے؟ ایک نیم سپیس ہے. تو اس کو میں ایک ایگزامپل کے ساتھ آپ کو سمجھاؤں گا کہ نیم سپیسز کیا ہوتی ہیں. فی الحال نیم سپیسز آر لاجیکل کوڈ باؤنڈریز ہوتی ہیں. کوڈ باؤنڈریز. ٹھیک ہے، یہ جو فائلز ہوتی ہیں نا ہیڈر فائلز، یہ فزیکل باؤنڈریز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، فزیکل باؤنڈریز. یہ نیم سپیس لاجیکل باؤنڈریز ہوتی ہیں. تو اس میں فائدہ یہ ہے کہ یہ آپ کا کوڈ اگر ملٹیپل فائلز میں پڑا ہوا ہے اور آپ نے اسے ایک ہی نیم سپیس میں جو ہے وہ ڈالا ہوا ہے، اس کو ڈکلیئر کیا ہوا ہے، تو وہ آپ کے پاس سارا کوڈ اویلیبل ہو جائے. ٹھیک ہے، تو اس کو ریپلیس کر کے ہمارے پاس، بلکہ ان دونوں کو کہنا چاہیے، ہمارے پاس یہ لائن ہے. اس کے بعد سی شارپ جو ہے نا وہ جاوا کی طرح پیور آبجیکٹ اورینٹڈ لینگویج ہے. تو اس میں آپ یہ فنکشن وداؤٹ کلاس نہیں لکھ سکتے. یہ والا فنکشن وداؤٹ کلاس نہیں لکھ سکتے. تو ہمیں بائی ڈیفالٹ ایک کلاس جو ہے وہ ایڈ کرنی پڑے گی. ایک کلاس ہے، فرض اس کا نام میں رکھ لیتا ہوں پروگرام، اور اس کے اندر آپ یہ مین کا فنکشن جو ہے یہ بند کریں گے. ٹھیک ہے، تو یہ اسی طرح ہی ہوگا. اب چونکہ یہ کلاس ہے اور اس کا جب ہم اس کے فنکشن کو اس کا ممبر بنائیں گے تو یہ مین فنکشن ڈائریکٹلی ایکسیسیبل نہیں رہے گا جب تک کہ ہم اس پروگرام کلاس کا آبجیکٹ نہ بنا لیں. تو اس نیڈ کو ختم کرنے کے لیے ہم اسٹیٹک جو ہے وہ فنکشن بنائیں گے. تو یہاں پہ لکھا جائے گا پبلک اسٹیٹک وائڈ مین. اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ یہاں پہ مین کا جو ایم ہے وہ کیپیٹل ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ جو آرگومنٹس ہیں اگر آپ فیملیئر ہوں تو یہ کمانڈ لائن آرگومنٹس کے لیے یہ والے آرگومنٹ اسپیسیفائی کیے جاتے ہیں. عام طور پہ جو ہے ہمیں بے شمار ٹیوٹوریل میں یہ اس جگہ پہ یہ ہارلی بریکٹس لوگ ملتی ہیں. ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہم یہ آرگومنٹس اگنور کر رہے ہیں. یہ کیا کرتا ہے؟ یہ کاؤنٹ پرووائڈ کرتا ہے کہ کتنے آرگومنٹ آئے ہیں، اور یہ ان تک جو ہے ہمیں ایک ریفرنس ہے یا لنک ہے ہمارے پاس کہ وہ اگر آرگومنٹ ہم نے ریڈ کرنا ہے. تو سی شارپ کے پروگرام میں یہاں پہ لازمی ہم لکھتے ہیں، یہاں پہ ایسے لکھا جاتا ہے اسٹرنگ، اور اس کی ایک ارے ہے اور یہ آرگز. یہاں پہ اس کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ اسٹرنگ کو ہم اسٹرنگ کا فنکشن جو ہے اس کو کال کر کے اس کے نمبر آف آرگومنٹس ہم چیک کر سکتے ہیں. یہ ایک دفعہ جب ہم پریکٹس کریں گے کس طرح سے کمانڈ لائن آرگومنٹ لیتے ہیں تو پھر ہم وہاں پہ سے ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. تو اس لائن کو میں نے اس لائن سے ریپلیس کر دیا. تو یہ ایکسٹرا ہے، یہ والی تو یہ ایکسٹرا ہے اس میں. باقی جو ٹرانسفارمیشن ہے وہ آپ کو نظر آ رہی. اس کے بعد آگے دیکھیں، سی آؤٹ کی جگہ یہاں پہ ہمارے پاس کنسول کی ایک کلاس ہے. ٹھیک ہے، اور ایکچولی یہ کنسول جو ہے سی آؤٹ جس کلاس کا آبجیکٹ ہے جگہ او اسٹریم کا آبجیکٹ ہے. یہ جو سی آؤٹ ہے نا یہ او اسٹریم کا آبجیکٹ ہے، او اسٹریم. تو یہ سی آؤٹ جو ہے اس جو اوور لوڈیڈ آپریٹر ہے جو کہ آپ اس ایک فنکشن کی طرح کا کام کر رہے ہیں. تو یہاں پہ او اسٹریم کی جگہ ہم نے کنسول جو ہے کلاس ایڈ کی ہے، اور یہ کلاس اس نیم اسپیس میں ڈیفائنڈ ہے جیسے یہ او اسٹریم آئی او اسٹریم میں ڈیفائنڈ ہے. تو اس طرح سے ہم لکھیں گے ڈاٹ. تو کنسول کلاس میں
एक स्टैटिक फंक्शन है राइट लाइन, उसको हम यूज करेंगे। राइट लाइन तो या सिंपली राइट को भी यूज कर सकते हैं। राइट लाइन क्या करेगा कि वो टेक्स्ट डिस्प्ले करने के बाद एक न्यू लाइन भी आखिर में कैरेज रिटर्न भी ऐड कर देगा। तो इसका इक्विवेलेंट फिर हमारे पास ये आ जाएगा, वेलकम टू .NET डेवलपमेंट, इस तरह। तो ये हमने कोड जो है कन्वर्ट कर दिया है सिंपली। एक हमारा जो C++ का कोड था जिसमें हम एक हेलो वर्ल्ड डिस्प्ले करवा रहे हैं, उसके बजाय हमने यहाँ पे देखें तो C# का कोड। तो ये तकरीबन सिमिलर है, इसमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं है कि सिवाय इसके कि ये एक क्लास ऐड की गई है और कुछ स्पेशल क्लासेज हैं जो कि स्पेसिफिक टू द C#। यहीं मैं जिक्र करना चाहूँगा जावा में क्या होगा। जावा में यहाँ पे यूजिंग की जगह पे इंपोर्ट का लफ्ज यूज किया जाता है, इंपोर्ट, और वो पैकेज इंक्लूड करते हैं। यहाँ पे नेम स्पेसिस इंक्लूड की जा रही हैं, वहाँ पे जावा का पैकेज और डॉट, उसमें से मुझे सारी फंक्शनलिटी चाहिए। बाकी हूबहू सेम रहेगा, ये सारा कुछ सेम रहेगा, सिर्फ इस लाइन में बदलाव आएगा। यहाँ पे जावा वाले लिखते हैं सिस्टम डॉट आउट डॉट println, बाकी ये सेम रहेगा। तो ये सिस्टम यहाँ पे ये सिस्टम के मुतरादिफ है, आउट यहाँ पे ये कंसोल के मुतरादिफ है, और println राइट लाइन के मुतरादिफ है। तो इस तरह से ये देखें आप, तो ये दोनों लैंग्वेजेस जो हैं काफ़ी हद तक सिमिलर हैं, इनका आर्किटेक्चर भी सिमिलर है। तो ये अल्टीमेटली हम इस तरह का चेंज हमारे पास आने लगा जब हम डेवलपमेंट करने लगे। तो इसको मज़ीद डिटेल से हम स्टेप बाय स्टेप जैसे इसकी एग्जांपल देखेंगे, उसमें हम फिर देखते जाएंगे कि ये इनमें क्या फ़र्क है और किस तरह से डेवलपमेंट करते हैं। तो एक छोटा सा मैंने ट्रांजिशन के लिए ये आपको एक कंपैरिजन कोड का बता दिया कि कितना फ़र्क आएगा, आपके C++ डेवलपर्स को कितना चेंज नजर आएगा, सिवाय इसके कि कोई कोड आप कोई वेरिएबल जो है वो आप ग्लोबल नहीं डिक्लेयर कर सकते। ठीक है, तो चूंकि ये प्योर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज है C#, C जावा, तो इनके जो पहली जो एक रूल है ये है कि नो कोड विदाउट क्लासेस। तो ये आपने ज़हन में रखना, और इस ट्रांजिशन का भी मकसद यही है कि आपने कोई भी कोड विदाउट क्लास नहीं लिख सकते। जब नो कोड विदाउट क्लासेस होगा तो ग्लोबल वेरिएबल भी आपके खत्म हो जाएंगे। ठीक है, तो इनको ग्लोबल वेरिएबल्स को अगर आपने डिफाइन करना तो यू कैन डू सम काइंड ऑफ स्टैटिक, आप स्टैटिक वेरिएबल्स डिफाइन कर सकते हैं, तो आपको ग्लोबल वेरिएबल्स की फैसिलिटी अवेलेबल हो जाएगी। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये .NET है क्या, क्यों ये इतना मशहूर है। तो .NET को अगर सिंपली .NET की अगर आप डेफिनेशन जानना चाहें तो ये .NET प्लेटफॉर्म को ज़ाहिर करती है। ठीक है, अगर आप साथ में स्पेसिफिक लफ्ज़ यूज़ करेंगे फ्रेमवर्क का तो वो फिर ये .NET फ्रेमवर्क को आप रेफर कर रहे हैं। सिर्फ .NET जो है .NET प्लेटफॉर्म को ये वो सोच है जिसके अगेंस्ट माइक्रोसॉफ्ट ने ये सारा कुछ डेवलप किया। तो ये .NET किसने बनाई है, ये माइक्रोसॉफ्ट का डेवलपमेंट फ्रेमवर्क है, माइक्रोसॉफ्ट डेवलपमेंट फ्रेमवर्क। तो शुरू में माइक्रोसॉफ्ट ने जो आइडिया लॉन्च किया था उसमें ये था कि माइक्रोसॉफ्ट हमें
بے شمار ڈیولپر ٹولز پرووائڈ کرے گا، جس میں ویژول اسٹوڈیو آ جاتا ہے آپ کا، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس وی ایس کوڈ ہے، اور اس کے علاوہ بے شمار ٹولز ہیں، جیسے کہ ویب ڈیولپمنٹ کے لیے فرنٹ پیج تھا، اور اسی طرح بے شمار اور ٹول ہیں جو کہ ڈیولپمنٹ کے لیے ہمارے پاس اویلیبل ہیں۔ اسی میں ہی ہمارے پاس جو ہے ڈاٹ نیٹ فریم ورک بھی ہمارے پاس اویلیبل ہو جاتا ہے، ڈاٹ نیٹ فریم ورک۔ تو اس سے پتہ چلا کہ یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ ایک بگر تھنگ ہے، یعنی کہ پلیٹ فارم میں ایک چھوٹا سا جو کمپوننٹ ہے وہ ڈاٹ نیٹ فریم ورک ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔ تو پلیٹ فارم جیسے کہ آپ جانتے ہیں، پلیٹ فارم ایکچولی ایک انوائرمنٹ ہے جو کہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے ایک پرٹیکولر کام کو سر انجام دینے کے لیے، اس لیے مائکروسافٹ ڈیولپمنٹ فریم ورک یہ ایک پلیٹ فارم ہے جو کہ ہمیں، جیسے میں نے آپ کو کہا کہ ہمیں یہ ٹولز دیتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں یہ سرور مشینز کی بات نہیں ہو رہی، یہ آپ کے پاس IIS سرور جو کہ ایک ویب سرور ہے، آپ کے پاس SQL سرور آپ کو پرووائڈ کرتا ہے، ونڈوز سرور آپ کو پرووائڈ کرتا ہے، اسی طرح سے ایجر سرور جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے، اور اس طرح بے شمار دوسرے سرورز آپ کو پرووائڈ کرتا ہے جن کے اوپر آپ اپنی اپلیکیشنز ہوسٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں PC جو کہ ہم پرسنل کمپیوٹر جس کے اوپر ونڈوز چلانے ہو رہی ہو، جب ونڈوز کا ایک موبائل بھی اویلیبل تھا کچھ عرصہ پہلے، اسی طرح سے ہمارے پاس یہ سرفس کے نام سے ڈیوائسز ہیں جو مائکروسافٹ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے۔ اس طرح بے شمار اور ڈیوائسز ہیں جو کہ مائکروسافٹ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے، اور یہ وہ انوائرمنٹ ہے جو کہ ایکچولی کمولیٹیولی ڈاٹ نیٹ پلیٹ فارم کو لائے گی۔ اس کے علاوہ ہمیں وہ یوزر ایکسپیرینسز یعنی کہ ایسی اپلیکیشن پرووائڈ کرتا ہے جن میں کوئی کافی سملیرٹیز ہیں۔ اس کے علاوہ یہ وہ ہمیں کچھ بہت زیادہ اپلیکیشن ایسی پرووائڈ کرتا ہے، جیسے مائکروسافٹ ورڈ ہے، MS ورڈ ہے، ٹھیک ہے، اور MS ایکسل ہے، مائکروسافٹ پروجیکٹ ہے، اینڈ نوٹ ہے، اس طرح کے بے شمار جو ہے ہمیں اپلیکیشن یہ پرووائڈ کرتا ہے، اور یہ ایک سملر یوزر ایکسپیرینس کے اوپر ہے۔ اگر کوئی بندہ مائکروسافٹ ورڈ یوز کرے تو اسے ایکسل یوز کرنے میں زیادہ دشواری نہیں آئے گی۔ اب مائکروسافٹ نے نہ صرف یہ جو ونڈوز بیس ڈیوائسز کو ایڈریس کر رہے ہیں، بلکہ اس کے علاوہ لائنکس جو دوسرے آرکیٹیکچر کے اوپر اگر یا دوسرے آرکیٹیکچر پہ بیس جو سسٹمز ہیں ان کو بھی یہ ایڈریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ایک کامن ایک اوپن سورس پلیٹ فارم ہے۔ اوپن سورس تو اس طرح سے ویسے نہیں ہے، لیکن کراس پلیٹ فارم آپ کہہ سکتے ہیں اسے، کراس پلیٹ فارم ہے پلیٹ فارم، اور اوپن سورس یہ دعویٰ تو کیا جاتا ہے لیکن اتنا اوپن سورس نہیں ہے جس طرح کے باقی اوورال اوپن سورس ہوتے ہیں۔ تو مائکروسافٹ کا یہ پلیٹ فارم جو ہے نا کراس پلیٹ فارم، یعنی کہ اس کے اوپر آپ بیٹھ کے تو لائنکس کے لیے، اینڈرائڈ کے لیے، iOS کے لیے آپ اپلیکیشن جو ہیں وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ جو جیسے یہ فیسیلیٹیز ہیں، جیسے آپ نے دیکھا کہ ڈیولپر ٹول بھی اویلیبل ہیں، سرورز بھی اویلیبل ہیں، تو ان سب کو لنک اپ کرنے کے لیے انہوں نے ایک جو ٹیکنالوجی یوز کی وہ ہے XML ویب سروسز۔ تو یہ ایکسل میں نا جو انڈر گراؤنڈ لیئر جو ہے ان میں جو کمیونیکیشن، اگر آپ نے کسی PC سے لائنکس پہ کمیونیکیشن کرنی ہے تو یو ول بی یوزنگ دس XML لینگویج فار کمیونیکیشن۔ ڈیولپمنٹ تو ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن یہ جب آپ کمیونیکیٹ کریں گے ان کو آپس میں تو دین یو آر گوئنگ ٹو یوز دس XML تھنگس۔ ابھی تو چیزیں ویسے بھی ویب پہ ٹرانسفر ہو رہی ہیں، تو پریویسلی جب مائکروسافٹ کی ڈیسک ٹاپ اپلیکیشن ڈفرینٹ
किस्म की डिवाइसेस पे रन हो रही थी, तो उनमें अगर कम्युनिकेशन करवानी पड़ती थी, हमें कुछ एंडियन, लिटिल एंडियन और बिग एंडियन का मसला आ रहा था, तो उस चीज़ को सॉल्व करने के मैंने ओवरव्यू आपको दिया है कि डॉट नेट प्लेटफॉर्म एक्चुअली है क्या, उसके पीछे थॉट क्या थी। नेक्स्ट हम आते हैं डॉट नेट फ्रेमवर्क के ऊपर। तो सिंपली याद रखें कि जब भी फ्रेमवर्क का नाम आएगा तो आप कोड का आपके ज़हन में आना चाहिए। तो ये कैसा कोड है? कोड रिटन बाय माइक्रोसॉफ्ट, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट की जो टीम है उसने हमें बेशुमार क्लासेस और लाइब्रेरीज बना के दे दी हैं, तो जो कि हम यूज़ करके एक रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट कर सकते हैं। जो मेन टारगेट है इस डॉट नेट का वो यही है कि हम रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट करें। तो ये जो फ्रेमवर्क है माइक्रोसॉफ्ट का फ्रेमवर्क, ये इन सब के ऊपर मुश्तमिल है, ठीक है। इसमें क्रॉस प्लेटफॉर्म के लिए कॉमन लैंग्वेज रन टाइम प्रोवाइड किया गया है, जो कि बिल्कुल जावा के इक्विवेलेंट है। उसके ऊपर फ्रेमवर्क की बेसिक लाइब्रेरीज हैं, उसके ऊपर डेटा के लिए, डेटा मैनिपुलेशन के लिए एक्सएमएल और डेटा की क्लासेस की एक लेयर है। फिर यहाँ पे वेब एप्लीकेशन के लिए अलहदा क्लासेस अवेलेबल हैं, डेस्कटॉप एप्लीकेशन के लिए, वेब फॉर्म्स के लिए अलहदा एप्लीकेशन है, डेस्कटॉप एप्लीकेशन विंडोज फॉर्म्स की अलहदा क्लासेस अवेलेबल है, ठीक है। अब ये जो लाइब्रेरीज अवेलेबल हैं, इनके ऊपर एक लेयर है कॉमन लैंग्वेज रन टाइम की। तो यानी कि आप अपनी एप्लीकेशन का कुछ कोड सी शार्प में भी लिख सकते हैं और कुछ वीबी में भी लिख सकते हैं। तो ये आपके पास एक लैंग्वेज इंडिपेंडेंसी इन्वायरमेंट आपके पास आ जाएगी। और इन चीज़ों को बाइंड करने के लिए कॉमन लैंग्वेज स्पेसिफिकेशन है, जिसमें कॉमन लैंग्वेज टाइप्स और इस तरह से चीज़ें अवेलेबल हैं। तो एक्चुअली इन शॉर्ट जब भी फ्रेमवर्क की बात आएगी तो आपने समझना है ये एक लाइब्रेरीज हैं जो कि रिटन बाय माइक्रोसॉफ्ट डेवलपर्स, ठीक है। तो ये फर्क आपने ध्यान में रखना है कि डॉट नेट क्या है और डॉट नेट प्लेटफॉर्म क्या है। प्लेटफॉर्म एक इन्वायरमेंट है जो कि सपोर्ट करेगी आपको एप्लीकेशन डेवलपमेंट करने में यूजिंग डॉट नेट फ्रेमवर्क। आगे चलते हैं। अभी हम कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी सीख लेते हैं जो कि डॉट नेट डेवलपर के लिए बहुत ज़रूरी है। और एक कॉमन मिसकंसेप्शन है कि अगर एक बंदे को सी शार्प लैंग्वेज आती है तो वो ये कह रहा होता है कि मुझे डॉट नेट डेवलपमेंट आती है। नहीं, सी शार्प इज ए लैंग्वेज जो कि स्पेशली डॉट नेट फ्रेमवर्क के लिए बनाई गई थी। लेकिन अगर आपने डॉट नेट फ्रेमवर्क के साथ इसे इस्तेमाल किया, यानी कि डॉट नेट फ्रेमवर्क की बेशुमार लाइब्रेरीज हैं, ये फ्रेमवर्क की बेशुमार लाइब्रेरी, उनको अगर आप सी शार्प लैंग्वेज में यूज़ करना आता है तो फिर आप कहेंगे कि ये मुझे डॉट नेट डेवलपमेंट आती है। इसके अलावा सी शार्प लैंग्वेज के अलावा कौन कौन सी लैंग्वेजेस हैं? मसलन वीबी डॉट नेट, आगे सी प्लस प्लस डॉट नेट और एफ शार्प के नाम से लैंग्वेजेस है, ये भी ऑलरेडी सपोर्टेड है हमारे पास। ये जो डॉट नेट फ्रेमवर्क जो ये इन लैंग्वेजेस को भी सपोर्ट करता है। तो फ्रेमवर्क लाइब्रेरीज जो हैं उनमें कौन कौन सी मशहूर लाइब्रेरी, जैसे आईओ के लिए लाइब्रेरी है, टेक्स्ट इंफॉर्मेशन के लिए लाइब्रेरी है। इसी तरह अगर आपने कोई कलेक्शन वगैरह मेंटेन करनी है, जैसे क्यूज हैं, स्टैक्स हैं, उनकी एक लाइब्रेरी है। नेटवर्क पे कम्युनिकेशन करने के लिए एक लाइब्रेरी अवेलेबल होगी आपको। इसके अलावा बेशुमार दूसरी लाइब्रेरीज हैं, सिक्योरिटी के लिए लाइब्रेरी अवेलेबल होगी।
تو یہ ڈاٹ نیٹ فریم ورک ایکچولی ڈفرینٹ لائبریریز کا مجموعہ ہے، اور ایک لائبریری جو ہے ملٹیپل کلاسز یعنی کہ اس کا کوڈ آپ لکھا ہوا ایک خاص پرٹیکولر کام کے لیے، تو وہ ایس کیو ایل سرور کو ایکسیس کرنے کے لیے بھی لائبریری اویلیبل، ڈیٹا بیس سروسز کے لیے، ڈی بی کے لیے. تو فریم ورک لائبریریز جو ہیں وہ ایکچولی کوڈ ہے جو کہ آپ کے پاس اویلیبل ہے، جو کہ مائکروسافٹ کے ڈیولپرز نے ہمیں جو ہے جب ہم کسی اپنے کمپیوٹر کے اوپر ڈاٹ نیٹ فریم ورک انسٹال کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ یہ لائبریریز بھی وہاں پہ اویلیبل ہو جاتی ہیں، وہ بھی انسٹال ہو جاتی ہیں. گاربیج کلیکٹر کو ڈسکس کرتے ہیں. گاربیج کلیکٹر ایکچولی جو پریویسلی ڈاٹ نیٹ فریم ورک سے پہلے جب میموری لیکس کے ایشو آتے تھے، میموری لیک، یہ میموری لیک کیا ہوتا ہے؟ جب رن ٹائم پہ ہم ڈائنامکلی میموری ایلوکیٹ کرتے ہیں تو اس صورت میں ہمارے پر یہ لازم ہے کہ جتنی ہم نے میموری نیو سے ایلوکیٹ کروائی ہے اتنی ہی میموری ہم ڈیلیٹ سے ڈی ایلوکیٹ کروا دیں جب وہ ہمارا استعمال ختم ہو گیا. تو اس چیز کو جو ہے بعض ڈیولپرز جو ہیں وہ اوور لک کر جاتے تھے، اور میموری تو ایلوکیٹ کروا لیتے تھے لیکن ڈیلیٹ نہیں کرتے تھے، تو اس کی وجہ سے میموری لیک اکر ہونا شروع ہو. تو سی شارپ میں اسپیسیفکلی ڈاٹ نیٹ کی انوائرمنٹ میں انہوں نے ایک سروس پرووائڈ کی ہوئی ہے گاربیج کلیکٹر کی. سی شارپ میں ہر آبجیکٹ جو آپ کسٹم آبجیکٹ بنائیں گے وہ ایک کلاس ہے آبجیکٹ کی، اس سے ڈیرائیوڈ ہوتا ہے. تو اس جو ڈیفالٹ آبجیکٹ کی کلاس ہے اس میں ریفرنس مینٹین ہوتے ہیں کہ ایک آبجیکٹ کے کتنے ریفرنسز ہیں. تو یہ جو گاربیج کلیکٹر کی سروس ہے ہر تھوڑی دیر بعد جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوتی ہے اور میموری میں چیک کرتی ہے کہ کون سی آبجیکٹ ہیں جن کے ریفرنس 0 ہو چکا ہے. جتنے بھی آبجیکٹ اسے میموری میں 0 ریفرنس کے ملیں گے تو وہ سمپلی ان سب آبجیکٹ کی میموری فری کروا دے گا. یہ گاربیج کلیکٹر کا کام ہے اور یہی گاربیج کلیکٹر ہے. سروس اور ویب سروس پہ بات کرتے ہیں. سروسز آپ آلریڈی جانتے ہیں ہمارے سسٹم میں بے شمار سروسز اس وقت رن کر رہی ہیں، جیسے نیٹورک سروس ہے، اسی طرح ہمارے پاس یہ نیٹورک کے علاوہ آئی او ڈیوائسز سروسز رن ہو رہی ہیں. تو یہ وہ سروسز ہیں جو ان کو ہم لوکل سروس کہتے ہیں. اس کے علاوہ ریموٹ سروسز بھی ہو سکتی ہیں، مثلاً ایک اپلیکیشن ہے اس کا ایک پارٹ یہاں پہ رن ہو رہا ہے، ایک پارٹ دوسرے کمپیوٹر پہ رن ہو رہا ہے. تو اس میں جو کمیونیکیشن ہے پہلے ہم جو ہے ریموٹ پروسیجر RPC سے کرواتے تھے، ٹھیک ہے، اور اسی طرح اور بھی میتھڈ ہیں جن سے ہم ریموٹ سروسز جو ہے وہ وہ کر سکتے ہیں. ایک جو مشہور کامنلی نون ریموٹ سروس ہے وہ ڈیٹا بیس کی. اگر آپ ایک سرور سے ڈیٹا بیس سے ڈیٹا ایکسیس کریں تو وہاں ایک DB سروس رن ہوگی جو آپ کو ایکچولی ڈیٹا پرووائڈ کر رہی ہے. اچھا، اگر یہی سروسز ہم اگر HTTP پروٹوکول پہ رن کریں یوزنگ این ویب سرور، ایک ویب سرور پہ ہو تو اس کو ہم کہیں گے ویب سروس. ایکچولی ویب سروس ہے نا وہ ایک ویب پیج کی طرح کا ہے لیکن اس کی GUI نہیں ہوتی، اس لیے ہم اسے ویب سروس کا نام دیں گے. ٹھیک ہے، تو جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک پروٹوکول کا ذکر کیا HTTP پروٹوکول، اسی طرح سے مزید اور بھی پروٹوکول ہیں TCP، UDP، FTP اور ہزاروں پروٹوکول ہیں. ایکچولی پروٹوکول ہوتا کیا ہے؟ سیٹ آف رولز ہوتا ہے، سیٹ آف رولز فار کمیونیکیشن. یہ کمیونیکیشن اگر آپ دو بندے آپس میں کمیونیکیٹ کرنا چاہتے ہیں کوئی خاص میسج تو وہ کوئی سیٹ آف رولز ڈیفائن کر لیں گے کہ میں اگر یہ اشارہ کروں گا تو آپ نے یہ کرنا ہے، اگر میں یہ کروں گا تو آپ نے یہ کام کرنا ہے.
تو उस चीज़ को हम प्रोटोकॉल कहते हैं। और कंप्यूटर में ये जो सेट ऑफ रूल्स हैं वो ये हैं कि आप डिफाइन कर रहे हैं कि मैं अगर ये बिट पैटर्न सेंड करूंगा तो आपने ये समझना है, यानी कि फर्ज करेंगे ये बिट पैटर्न है तो इसका मतलब कुछ और है, इस बिट पैटर्न का मतलब कुछ और होगा। तो प्रोटोकॉल में एक्चुअली यही चीजें डिफाइन की जाती हैं। डॉट नेट कोर, रिसेंटली माइक्रोसॉफ्ट ने डॉट नेट फ्रेमवर्क जो कि सिर्फ विंडोज के लिए था, डॉट नेट फ्रेमवर्क सिर्फ विंडोज पे एप्लीकेशन डेवलपमेंट के लिए था, विंडोज ऐप डेवलपमेंट के लिए। डॉट नेट कोर एक्चुअली क्रॉस प्लेटफॉर्म डेवलपमेंट के लिए, यानी कि आप विंडोज की मशीन को यूज करते हुए आप iOS के ऊपर iOS के लिए एप्लीकेशन लिख सकते हैं, एंड्रॉयड के लिए लिख सकते हैं या लाइनक्स के लिए लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्रॉस प्लेटफॉर्म डेवलपमेंट भी कहते हैं। तो यहाँ पे यानी कि हम एक प्लेटफॉर्म पे हैं और डेवलप दूसरे फ्रेमवर्क के लिए कर, ठीक है, सॉरी दूसरे प्लेटफॉर्म के लिए, तो इसको हम क्रॉस प्लेटफॉर्म डेवलपमेंट कहते हैं। कॉमन टाइप सिस्टम, जैसे मैंने आपको बताया कि डॉट नेट इन लैंग्वेजेस को भी सपोर्ट करता है, ना सिर्फ C# बल्कि इन लैंग्वेज को भी सपोर्ट। तो आप एक मिक्स हाइब्रिड किस्म का कोड लिख सकते हैं, यानी कि एक टीम अगर VB की एक्सपर्ट है, दूसरी C# की एक्सपर्ट है, तीसरी C++ की एक्सपर्ट है, तो आप एक सिस्टम को तीन डिफरेंट लैंग्वेजेस में भी जो है यूज करके बना सकते हैं। तो अल्टीमेटली डॉट नेट ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप ये 3 डिफरेंट लैंग्वेजेस में लिखा हुआ कोड इंटीग्रेट कर लें। वो इस कॉमन टाइप लैंग्वेज की वजह से पॉसिबल है, क्योंकि कॉमन टाइप लैंग्वेज जो है हमारे डिफरेंट C# या जो VB या F# का जो कोड है वो से कॉमन लैंग्वेज रन टाइम की वजह से ये माइक्रोसॉफ्ट इंटरमीडिएट लैंग्वेज में कन्वर्ट है, जहाँ पे डिफरेंट डेटा टाइप्स मैप हो जाती हैं। मसलन एक इंटीजर है जो कि C# का है, उसी तरह एक इंटीजर है जो VB का है, तो उसको एक कॉमन डेटा टाइप पे मैप करने के लिए हम ये CTC का सिस्टम यूज करते हैं। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि ये जो मल्टीपल लैंग्वेजेस हैं ये अल्टीमेटली इंटरमीडिएट लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दी जाती हैं। तो जब इनको कन्वर्ट हो जाती हैं तो फिर हम इसे किसी भी प्लेटफॉर्म पे रन करने के लिए हमें ये 2 सर्विसेज चाहिए। इस इंटरमीडिएट लैंग्वेज को कंपाइल करने के लिए हमें जस्ट इन टाइम कंपाइलर ये भी अवेलेबल हमारे पास, जिट कंपाइलर का नाम है। ये इस इंटरमीडिएट लैंग्वेज को कन्वर्ट करके तो प्लेटफॉर्म स्पेसिफिक बना देता है, और प्लेटफॉर्म स्पेसिफिक कोड जब निकलता है, ठीक है, प्लेटफॉर्म इस कोड को ये कॉमन CLR चाहिए। ये जो CLR है हर प्लेटफॉर्म का अलहदा से बनाया जाता है, यानी कि विंडोज का CLR अलहदा होगा, एंड्रॉयड के लिए अलहदा होगा, और इसी तरह से बाकी प्लेटफॉर्म के लिए। ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे जावा रन टाइम एनवायरनमेंट होती है, जावा रन टाइम एनवायरनमेंट विंडोज की अलहदा होती है, लाइनक्स की अलहदा होती है, iOS की अलहदा होती है, जो कि एक्चुअली हमें JVM प्रोवाइड करती है, जावा वर्चुअल मशीन, जिसमें एक्चुअली ये जो कंपाइल्ड जिट कंपाइलर से कंपाइल हुआ कोड रन करता है। इसी तरह ये जब जिट कंपाइलर से हम ये इंटरमीडिएट लैंग्वेज का कोड जो है वो मशीन स्पेसिफिक यानी कि प्लेटफॉर्म स्पेसिफिक जनरेट करेंगे, वो फिर CLR की मदद से उस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म में एग्जीक्यूट होगा। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज थी जिनका हमें पता होना बड़ा ज़रूरी है, तो आप इसको ज़हनशीन कर लें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, जिसमें हम कुछ जो है वो डेवलपमेंट यानी कि प्रोग्रामिंग की असाइनमेंट्स करेंगे।